खुदा का इत्मीनान जो समझ से बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। सो खुदा का इत्मीनान जो हमें समझ नहीं आता, कई दफा हम उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, क्योंकि खुदा का इत्मीनान ईमान के ऊपर बेस करता है। ईमान जो है वो कलाम के ऊपर बेस करता है, और खुदा का कलाम जो खुदा के मुंह की बातें हैं, जब हम उनको अपने दिल के अंदर ले लेते हैं तो हमारे दिलों के अंदर एक ऐसी जगह तैयार हो जाती है, एक ऐसी बुनियाद तैयार होती है जिसके ऊपर हमारा ईमान खड़ा होता है। खुदा सब कुछ करेगा। हालेलुया। मेरे अजीजों, आए खुदा के कलाम की तरफ अपना ध्यान लगाए। खुदा के कलाम में से यूहन्ना की अंजील निकालिए और उसका 16वां बाब हम देखते हैं। बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है, गौर से सुनिए। आज हम खुदा के उस वादे को याद करते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने तमाम पीछे आने वालों को एक बड़ा वादा किया, और उन्होंने ये कहा कि मैं तुमसे ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। हालेलुया। तुम किस में इत्मीनान पाओ? दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूं। हालेलुया। कौन गालिब आया है दुनिया पर? कौन गालिब आया है? जरा जोर से बोलें, कौन गालिब आया है? दुनिया पर गालिब आने वाली हस्ती सिवाय यीशु के और कोई नहीं है। दुनिया के बादशाह दुनिया पर गालिब नहीं आ सके। सिकंदर आजम दुनिया का अजीम तरीन बादशाह गुजरा, लेकिन उसने अपनी जिंदगी में तकरीबन 3/4 से ज्यादा दुनिया को फतह किया। और हम देखते हैं कि तो भी जब वो दुनिया से रुखसत होने वाला था तो उसने अपने कमांडर को कहा कि मेरे हाथ कब्र में से बाहर रखना। और उसने पूछा कि क्यों, ऐसा आप क्यों चाहते हैं? तो उसने ये कहा कि मैं इसलिए चाहता हूं कि दुनिया इस बात की शाहिद हो, इस बात की गवाह हो कि मैं इस दुनिया में खाली हाथ आया था और खाली हाथ दुनिया से वापस जा रहा। मेरे अजीजों, दुनिया के अजीम तरीन बादशाह भी इस दुनिया को गालिब नहीं कर सके। दुनिया के बड़े बड़े साइंटिस्ट भी दुनिया पर गलबा हासिल नहीं कर पाए। दुनिया जो है ये मुसीबतों दुखों का घर बन चुका है। दुनिया जो है वो गुनाह का घर बन चुका है। इंसान जो इस दुनिया में बसते हैं वो अपने अपने ख्यालों, सोचों और ईमान के साथ बसते हैं। हर मुल्क में, हर कबीले में, हर जगह पे अपने ईमान के साथ लोग जिंदा हैं, और खुदा की तफसीर जो है वो हर मजहब में, हर फिरके में, हर कबीले में फर्क है। लेकिन मेरे चीजों, मेरा और आपका मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने अबलीस पर, दुनिया पर, गुनाह पर, बदरूहों पर और जिस्म के ऊपर गलबा हासिल किया। हालेलुया। न सिर्फ इन चीजों पर बल्कि उसने मौत के ऊपर भी गलबा हासिल किया, जो इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है। इंसान जो है वो किसी चीज से नहीं डरता, खुदा से भी नहीं डरता, गुनाह से भी नहीं डरता, वो अबलीस से भी नहीं डरता, लेकिन वो सिर्फ मौत से डरता है। आपको पता है, मौत से डरता है। अगर किसी शख्स को यह बता दिया जाए कि वो मरने वाला है या कल वो मर जाएगा, तो वो आज ही मर जाएगा, क्योंकि वो इस हद तक खौफ का शिकार हो जाएगा कि वो उसी दिन ही मरना पसंद करेगा। दुनिया में इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन मौत है, लेकिन मेरा और आपका मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह मौत के ऊपर भी गालिब आया है। हालेलुया, हालेलुया। और उसको मौत भी अपने कब्जे के अंदर नहीं कर सकी, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह आए ही इसलिए थे कि वो अपनी जान का नजराना पूरी दुनिया के इंसानों के लिए दे। लेकिन मेरे अजीजों, जैसा उसने कहा था कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूंगा, तो अपने कहने के मुताबिक वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। और वो दुनिया के ऊपर गालिब आया।
اور وہی غلبہ جو ہے وہ آج میرے اور آپ کے پاس یسوع کے وسیلہ سے ہمیں ملتا ہے. اس لیے خداوند نے کہا اطمینان رکھو، ہاللویا، مطمئن رہو. دنیا کے اندر مصیبت اٹھاتے ہو، ہم مصیبت میں رہتے ہیں، ہر روز ہمیں روزگار کی ٹینشن ہے، ہم مارے بھاگے پھرتے ہیں اپنے کھانے کے لیے، اپنے روزگار کے لیے، اپنی جابز کے لیے. ہم ہر روز اپنے کاموں کے لیے پریشان حال، دکھی، بیمار ہو جاتے ہیں. کئی دفعہ تو ہم سٹریس کے اندر بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اور میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا جو دنیا کی چیزوں کے لیے اس حد تک غیر مطمئن ہیں، انسیٹسفیکٹری ہیں، کہ وہ ہر روز جو ہیں وہ صبح سویرے اٹھتے ہیں، رات تک کام کرتے ہیں، اور انہیں خدا کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. انہیں رفاقت کا کوئی پتہ نہیں ہے، انہیں خداوند کا کوئی پتہ نہیں ہے، انہیں اپنی زندگی کی کوئی خبر نہیں ہے، کیونکہ وہ ہر روز نوکری کرنا پسند کرتے ہیں، دنیا کے اندر چیزوں کے لیے مارے نہ پھرے. میرے عزیزو، کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں مطمئن رہنا ہے. ہمیں کیا رہنا ہے؟ مطمئن رہنا ہے. ہمیں پیس کی حالت کے اندر رہنا ہے، ہمیں اطمینان کی حالت. کئی دفعہ ہم دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہیں، دکھوں میں پڑتے ہیں. ایک خاص کر دنیا کے اندر ہم ایسے حالات میں سے گزرتے ہیں سم ٹائم جب ہمیں بہت زیادہ دکھ بھی برداشت کرنے پڑتے ہیں. لیکن خداوند یسوع مسیح آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ دل میں سکون لے کر آئیں، خدا پر بھروسہ رکھیں، اور یہ جان رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح جو اس دنیا کے اوپر غالب آیا ہے، وہ ہمیں بھی وہی غلبہ عطا کر سکتا ہے جس پر وہ غالب آیا ہے. ہاللویا. جیسے وہ غالب آیا ہے وہ ہمیں بھی غلبہ دے گا. میرے عزیزو، what you are doing، کیا آپ کیا کر رہے ہیں؟ غور کیجئے، اپنی حالات زندگی پر غور کریں، اپنے کاموں پر غور کریں. اس سال میں کیا آپ نے کوئی اپنا مشن بنایا ہے؟ اس سال میں کیا آپ کے پاس کوئی ہدف موجود ہے؟ کیا آپ کے پاس کوئی ٹارگٹ موجود ہے کہ میں نے اپنے روحانی سفر کے اندر مجھے یہ کام کرنے ہیں، مجھے اپنے روحانی سفر میں خدا کے کلام کا مطالعہ کرنا ہے، مجھے خداوند میں اطمینان حاصل کرنا ہے؟ Think about that. Sometimes we fail because ہمارا ایمان جو ہے وہ ڈسپلیسڈ ہے، غیر مطمئن، متزلزل ایمان کے ساتھ ہم زندگی گزارتے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ایمان کی 3 حالتیں. وہاں خداوند یسوع مسیح نے کئی ایسے لوگوں کی تعریف کی جو بہت بڑا ایمان رکھتے تھے، اور خداوند نے تعریف کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ایسا ایمان پوری بنی اسرائیل قوم میں نہیں دیکھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ایسے ایمان کے بارے میں بھی کہتے ہیں جس میں وہ ناراض ہوتے ہوئے کہتے ہیں اپنے شاگردوں کے، آئے کم اعتقادوں، آئے بے اعتقادوں. ایسے ایمان کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے. سو میرے عزیزو، کیا کرنا ہے ہمیں ایمان کی کون سے لیول کو اچیو کرنا ہے؟ کیا ہم کم اعتقاد میں شامل ہیں؟ کیا ہم بے اعتقادوں میں شامل ہیں؟ کیا ہم ایمان کی اس حالت میں ہیں جہاں خداوند یسوع مسیح ہمیں یہ کہیں میں نے ایسا ایمان پورے اس علاقے میں نہیں دیکھا، میں نے ایسا ایمان پوری مسیحی قوم میں نہیں دیکھا؟ کیا آپ کے لیے یسوع کے یہ الفاظ ہیں؟ میرے عزیزو، ایمان کے اوپر کھڑا ہونا بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ ایک رسی کے اوپر چل رہے ہیں. یہ جو روحانی سفر ہے یہ ایک ایمان کا سفر ہے، یہ ایمان کا سفر ہے. اس کے اندر آپ کے ایمان کے اوپر بہت سارے حملے ہوتے ہیں، اور ان تمام حملوں کے اندر ہم ایمان کے اوپر جب کھڑے رہتے ہیں تو ہمارا انعام جو ہے وہ تیار ہوتا ہے. جب ہم دوڑ کے اندر دوڑتے ہیں، ایمان پر کھڑے رہتے ہیں، اور پھر ہمارا انعام ابدی زندگی ہے، خدا کی بادشاہت ہے، اور دنیا کی وہ سب چیزیں جس کے لیے ہم مارے پھرتے ہیں، ہمیں جھولی میں خدا ویسے ہی ڈال دیتا ہے. ہاللویا. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ مصیبت تو اٹھاتے ہو لیکن خاطر جمع رکھو. ڈونٹ بی ورڈ. پریشان نہ ہو، دکھی نہ ہو، بدحال نہ ہو، اور اپنی خواہشوں اور اپنی ضروریات کے لیے ایسی چیزیں اختیار نہ کرو جو کلام سے ہٹ کے ہیں، جو خدا سے ہٹ کے ہیں. ایسے کام نہ کرو جن کا تعلق
جو ہے وہ خدا سے نہیں ہے، اور کئی دفعہ ہم ایسے کام کرتے ہیں اپنی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو خدا سے ٹوٹلی علیحدہ ہے۔ ہم ایسے طریقے استعمال کرتے ہیں جو خدا ہمیں منع کر رہا ہے کرنے کے لیے، کلام اس کی اجازت نہیں دیتا، لیکن ہم ان تمام ٹونے ٹوٹکوں کے اوپر بھی عمل کرنے سے باز نہیں آتے۔ ہم ان تمام کاموں کو بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اپنے اطمینان کے لیے، اپنی تسلی کے لیے، اپنے کاموں کے لیے ہم وہ سب چیزیں کر دیتے ہیں جو کہ خدا سے مماثلت نہیں رکھتی ہیں۔ سو میرے عزیزو، کلام کہتا ہے، خدا یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ دنیا میں مصیبت اور اطمینان کا راز کیا ہے؟ اطمینان کا راز جو ہے وہ یسوع کے اوپر ایمان رکھنے سے ہے۔ اطمینان جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح پر اس ایمان کے ساتھ آتا ہے کہ یسوع دنیا پر غالب آیا ہے۔ ہاللیلویہ! یسوع موت پر غالب آیا ہے، یسوع بیماریوں کے اوپر غالب آیا ہے، یسوع جسم کے اوپر غالب آیا ہے، یسوع بدروحوں کے اوپر غالب آیا ہے۔ کون آپ کو اس دنیا میں بچا سکتا ہے؟ مجھے بتائیے، کیا آپ دنیا کے ڈاکٹروں سے امید رکھتے ہیں؟ کیا آپ دنیا کے حکیموں سے امید رکھتے ہیں؟ کیا آپ دنیا کی دوائیوں، میڈیسنز، سائنس اور ٹیکنالوجی پر ایمان رکھتے ہیں؟ کیا آپ اپنے دوستوں پہ، اپنے جسم پہ، اپنی فلسفی، اپنی ایجوکیشن کے اوپر ایمان رکھتے ہیں؟ کیا آپ اپنے عزیز و اقارب کے اوپر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ مصیبت میں آپ کا ساتھ دیں گے؟ نہیں، nobody will help you۔ آپ کی ہیلپ کوئی نہیں کرے گا سوائے آپ کے منجی خداوند یسوع مسیح کے۔ ہاللیلویہ! اسی لیے خداوند نے کہا کہ میں دنیا پر اسی لیے غالب آیا ہوں تاکہ تم بھی غالب آؤ۔ ہاللیلویہ! تم مصیبت اٹھاتے ہو لیکن ڈونٹ بی ورڈ۔ اگر آج آپ یسوع کے اوپر کامل بھروسہ رکھنے والی شخصیت ہیں تو پھر آپ غالب آنے کا تجربہ کریں گے۔ ہاللیلویہ! پھر آپ مطمئن حالت میں رہیں گے، سیٹسفیکٹری رہیں گے، کیونکہ انسان اس دنیا میں بے بس ہے۔ انسان اس دنیا کے لیے سمجھنے کہ یہ دنیا جو کہ جہنم ہے، یہ دنیا اپنے منطقی انجام کی طرف بڑی تیزی سے جا رہی ہے، اور اس کا انجام جو ہے وہ موت ہے۔ یہ آسمان اور زمین سب ٹل جائیں گے، یسوع نے کہا لیکن میرے منہ کی باتیں کبھی ہرگز نہ ٹلیں گی۔ ہاللیلویہ! سو واٹ یو آر ڈوئنگ، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں مطمئن رہنا ہے۔ فلپیوں کے خط میں اگر آپ دیکھیں، اور خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے تمہارے دل اور خیالوں کو مسیح یسوع میں محفوظ رکھے گا۔ سو خدا کا اطمینان جو ہمیں سمجھ نہیں آتا، کئی دفعہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے، کیونکہ خدا کا اطمینان ایمان کے اوپر بیس کرتا ہے۔ ایمان جو ہے وہ کلام کے اوپر بیس کرتا ہے، اور خدا کا کلام جو خدا کے منہ کی باتیں ہیں، جب ہم ان کو اپنے دل کے اندر لے لیتے ہیں تو ہمارے دلوں کے اندر ایک ایسی جگہ تیار ہو جاتی ہے، ایک ایسی بنیاد تیار ہوتی ہے جس کے اوپر ہمارا ایمان کھڑا ہوتا ہے۔ خدا سب کچھ کرے گا۔ ہاللیلویہ! اور میرے عزیزو، کیسے ایمان کو ہم بڑھا سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں، کئی دفعہ ہمارا ایمان جو ہے وہ جاتا رہتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد اکثر خداوند سے یہ کہتے تھے، خداوند ہمارے ایمان کو بڑھا، اور کئی دفعہ ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے، بحیثیت ایماندار ہوتے ہوئے، سم ٹائم ہمارا ایمان بھی لاسٹ ہو جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے، ہم بھی کم ایمان والے ہو جاتے ہیں۔ کئی دفعہ ہمارا ایمان بڑھتا ہے، اور ایمان کا تعلق جو ہے وہ کس چیز کے ساتھ ہے؟ ایمان کا تعلق کون سی چیز کے ساتھ؟ کون سی خوراک کھانے سے ایمان بڑھے گا؟ مجھے بتائیں، کون سی سبزی کھائیں گے تو ایمان بڑھے گا؟ کون سا گوشت کھائیں گے تو ایمان بڑھے گا؟ کون سی ایسی چیز ہے جو ہمارے ایمان کو بڑھا سکتی ہے؟ ہاللیلویہ! ہماری روحانی غذا کون سی ہے؟ خدا کا کلام۔ ہماری روحانی غذا خدا کے ساتھ رفاقت ہے، ہماری روحانی غذا خدا کے ساتھ رشتہ ہے، ریلیشن ہے، کلام ہے۔ کلام میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اور میرے عزیزو، جب آپ سنیں گے آپ کا ایمان بڑھے گا، اور جب آپ کا ایمان بڑھے گا تو پھر آپ کا اطمینان بھی بڑھے گا۔ ہاللیلویہ! ہاللیلویہ! جب آپ کا ایمان بڑھے گا تو آپ کا اطمینان بھی بڑھنا شروع ہوگا۔ آپ کی ٹینشنیں جو ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کی سٹریس جو ہے، آپ ہر روز اپنے منہ کے اندر صرف ایک ہی لفظ بولیں گے، خداوند تیرا شکر ہے، خداوند تیرا شکر ہے، خداوند تیرا شکر ہے۔ آپ کے منہ میں شکر گزاری کے الفاظ ہوں، آپ کے منہ میں ایمان کے الفاظ ہوں گے، آپ کے منہ میں تسلی کے الفاظ ہوں گے،
आपके मुंह के अंदर हमेशा शुक्रगुजारी, हम्द और तारीफ के अल्फाज होंगे, खुदा के कलाम से भरे हुए अल्फाज। इसलिए मेरे अजीजों, जब आप ईमान को अंडरस्टैंड करते हैं तो इत्मीनान ऑटोमेटिकली आपके अंदर डेवलप होना शुरू हो जाता है, क्योंकि खुदा का कलाम सारी चीजों के साथ डील कर रहा है जो आपके साथ हो रही हैं। कलाम मुकद्दस के अंदर वो तमाम चीजें मौजूद हैं जो आपके साथ हो रही हैं। आपके अंदर स्ट्रेस है, बीमारी के हमले हो रहे हैं, आपके अंदर टेंशन है, आपकी जहनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर, जज्बाती तौर पर इब्लीस मल्टी डायमेंशनल अटैक कर रहा है और आपको समझ नहीं आती। खुदा का बंदा पौलुस बयान करता है कि हमें खून और गोश्त से क्या नहीं करनी जी? कुश्ती, रेसलिंग। रेसलिंग किस किस ने देखी है? हम तो बड़े शौक से रेसलिंग देखते। तो जब रेसलिंग होती थी तो हमें पता है कि कौन सा जो है खिलाड़ी जीतेगा, और अक्सर जब कोई शख्स रेसलिंग में जाता है और वो तैयारी के साथ ना जाए तो यकीनी तौर पे वो मार खाता है। क्या ख्याल? ऐसे ही है, तैयारी बड़ी जरूरी है। हमारी जंग जो है वो खून और गोश्त के साथ नहीं है, हमारी जंग जो है इब्लीस के साथ है, हमारी जंग जो है शरारत की उन रूहानी फौजों के साथ है जो आसमानी मकामों से आपके ऊपर हमलावर हर रोज हो रही है। कभी आपको भूख लगी है कलाम की, पाखरू की? मुझे बड़ी लगती है। कई दफा जब मैं दुआ करना भूल जाऊं, वक्त ना मिले, सम टाइम थोड़ी दुआ करूं, तो मुझे ऐसे लगता है जैसे मैंने कुछ खाया ही नहीं। मुझे ऐसे लगता है कि मैं भूखा हूं। मुझे ऐसे लगता है कि मुझे फौरी तौर पर खुदा की हजूरी में घंटों बैठना है ताकि मैं फिल हो जाऊं, ताकि मेरा जो प्याला है वो लबरेज हो। हालेलुया। मेरे से अपने प्याले को लबरेज, जब आप लबरेज होंगे आप ईमान से भर जाएंगे। जब आप ईमान से भर जाएंगे फिर आप इत्मीनान से भी भर जाएंगे, क्योंकि यीशु ने कहा कि खुदा का इत्मीनान जो समझ से बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। मेरे अजीजों, हमें खुदा के इत्मीनान को समझना है। अंडरस्टैंड द पीस ऑफ गॉड, द पीस ऑफ गॉड। खुदा में यीशु मसीह का दूसरा नाम इत्मीनान भी है। हालेलुया। यीशु का नाम शालूम भी है। शालूम का मतलब है सलामती। फरिश्तों ने गडरियों को क्या कहा? पीस, सलामती, सुलह। तो यीशु आया ही इसलिए था कि वो इंसान और खुदा के दरमियान क्या करे? सुलह, सलामती। खुदावंद यीशु मसीह जो है वो सलामती देने के लिए ही इस दुनिया में मेरे अजीजों आए हैं। और सलामती किन चीजों से आपको मिलती? मुसीबतों से, दुखों से, बीमारियों से, परेशानियों से। गौर कीजिए, खुदावंद यीशु मसीह दुआ करते थे, तमाम कामों से पहले दुआ करते थे। जब वो खाना खाने लगते तब भी वो दुआ करते। हम देखते हैं जब उन्होंने 5000 को खाना खिलाया तब भी उन्होंने दुआ की। हालेलुया। बीमारों के लिए दुआ करने से पहले वो पूरी पूरी रात जो है वो दुआ में बैठा करते। रूह कुदस की हजूरी उनके ऊपर ठहरी रहती थी। जब उन्होंने अपनी मिनिस्ट्री का आगाज नहीं किया था तो इससे पहले कि वो अपनी मिनिस्ट्री का आगाज करते उन्होंने 40 दिन का एक रोजा रखा और ना कुछ खाया ना पिया, रूह कुदस से भरकर वो उन्होंने अपनी खिदमत का आगाज किया। प्रेयर जो है वो जरूरी है। दुआ जो है आपकी जिंदगियों के हालात बदल देती है। कई दफा हम जब मुसीबत आन पड़ती है, हम मुश्किल में आ जाते हैं, फिर हमें दुआ याद आती है, ओए हों दुआ करो। Why you are not praying before? आप तैयार क्यों नहीं हैं? जब चोर चोरी कर जाता है तो तब हमें ख्याल आता है ले हों से चोरी हो गई। और अक्सर औकात हमने लोगों को रोते हुए ही देखा है। लेकिन मेरे अजीजों, पहले तैयारी जरूरी है। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें जो रोल मॉडल दिया है वो ये है कि हमें हर रोज तैयार रहना है, एवरीडे तैयार रहना है। हर रोज बीमारियों पर गालिब आने के लिए हमें तैयारी जरूरी है। इब्लीस पर गालिब आने के लिए हमें कौन कौन तैयार रहता है? कई दफा हम तैयार नहीं होते और जब इब्लीस का गलबा होता है तो फिर हमें होश आती है, ओए हों दुआ करो यार, हों दुआ कर लो। मेरे अजीजों, that is much better that you have to pray before doing anything. हमें हर काम से पहले अपनी दुआ को अपना एक लाइफ स्टाइल बना लें, अपनी जिंदगी का एक
حصہ بنا لیں. جیسے آپ روٹی کھاتے ہیں, جیسے آپ جسم کی تمام تر ضروریات کو پورا کرتے ہیں, آپ کی جسم کی ضرورت خدا کے ساتھ ایک بڑا گہرا رشتہ. That is the most important thing in your life. جب آپ خدا کے ساتھ رشتہ نہیں استوار کرتے, پھر آپ طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑتے ہیں, اور پھر آزمائش جو ہے وہ جب آتی ہے تو وہ اپنا کام کرتی ہے, اور اس کے بعد گناہ جنم لیتا ہے. اور جب گناہ بڑھتا ہے تو کون سی چیز کو پیدا کرتا ہے؟ کون سی چیز کو پیدا کرتا ہے؟ موت کو پیدا کرتا ہے. پھر موت آتی ہے, پھر بیماریاں آتی ہیں, اور وہ بیماریاں جو جسم کے اندر موت کی بیماریاں ہوتی ہیں وہ آتی ہیں. ہمارے گھروں کے اندر موت ڈیولپ ہوتی ہے. Why? Because we were not praying. ہم prepared نہیں تھے, ہم prepared نہیں تھے. خدا ہمیں پریپریشن کے لیے ہر وہ چیز دے رہا ہے. خدا ہمیں کہتا ہے کہ ہمیں تیار رہنا ہے, دعا میں کھڑے رہنا ہے. ہماری کشتی, ہماری جنگ ابلیس کے ساتھ ہے, خون اور گوشت کے ساتھ نہیں ہے. آسمانی مقام میں جو شرارت کی قوتیں ہیں ان کے ساتھ ہماری جنگ ہے. سو میرے عزیزو, ہمیں ہمت باندھے رہنا ہے, امید رکھنی ہے. ہاللویا. خداوند پر بھروسہ آپ کو ہمیشہ آگے لے جاتا ہے. خدا پر بھروسہ ہمیشہ آپ کو تسلی دیتا ہے. کئی دفعہ ہم مصیبت تو اٹھاتے ہیں, کئی دفعہ ہم نے کچھ بھی نہیں کیا ہوتا تو بھی ہم مصیبت اٹھاتے ہیں. بہت سارے لوگ بائبل کے اندر آپ دیکھیں, مقدس یوسف کی ایگزامپل دیکھیں. یوسف نے کون سا کام کیا تھا؟ کون سا ایسا غلط کام یوسف نے کیا جس پہ اس نے مصیبت اٹھائی؟ کچھ بھی نہیں کیا. آپ دیکھیں ایوب کی زندگی میں, ایوب ایک مقدس اور آسباز شخص تھا. He has done nothing. اور خدا خود اس بات کی شہادت دیتا ہے, He has done nothing. اس نے تو ابھی مصیبت اٹھائی. اپنے خداوند یسوع مسیح کی طرف دیکھیں جو دنیا جہان کے سب گناہوں کو اٹھا کے لے کے جا رہا ہے, اور صلیب پہ وہ تمام دکھ اس نے سہے جو آج تک انسانی زندگی نے نہیں سہے. تو ابھی وہ بے گناہ تھا ان سب چیزوں کے باوجود بھی. سم ٹائم ہم مصیبت اٹھاتے ہیں, لیکن میرے عزیزو خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے ہمیں ہمت باندھنی ہے. ہاللویا. ہمیں ہمیشہ باہمت رہنا ہے, اپنے دل کو قائم رکھنا ہے, ہمیں اپنی امید کو خداوند کے اوپر جاری کرنا ہے. اپنی امیدوں کو قائم رکھیں. ہاللویا. میرے عزیزو ٹیک ہارٹ, خاطر جمع رکھیں, خداوند کا انتظار کر اور مضبوط رہے. ہاللویا. کیا لکھا ہے بائبل مقدس میں, زبور کی کتاب میں؟ خداوند کا انتظار کر اور مضبوط رہے. سو ویٹ آن گاڈ. خدا کا انتظار کرتے رہیں. ایسے ہی اپنے ہاتھ پاؤں نہ ماریں, کیونکہ مارو گے تو ڈبو گے. یسوع کا انتظار, گاڈز ویٹ. اور ویٹنگ کے اندر سم ٹائم ہمیں کچھ عرصہ لگ جاتا ہے خدا کے ساتھ کام کرتے ہوئے. خدا کئی دفعہ ہمارے اندر سے چیزوں کو نکالتا ہے, نجاست کو, گندگی کو, ناپاکی کو. تو ہمیں ہمت کو باندھنا ہے, ہمیں خداوند کا انتظار کرنا ہے. اور خداوند کا انتظار کرنے والے کلام میں لکھا ہے وہ بالوں پر سے اڑیں گے, وہ ماندہ نہ ہوں گے, وہ تھکیں گے نہیں, اور وہ غالب آئیں گے. ہاللویا. خداوند کا انتظار کریں, خداوند کا ویٹ کریں. نوجوان خاص کر اس سال میں کیا کریں؟ خداوند کا اپنیاں پٹھیاں نہ چکو. جب آپ اپنی ہی بات کریں گے تو پھر نتیجہ آپ کا, خدا کے اوپر نہیں. اس کے کانسیکوینسز آپ پہ آئیں گے, نتائج آئیں گے, اور پھر برے بھیانک نتائج جب آپ کی زندگی پہ آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کے خاندان بھی متاثر ہوتا ہے, آپ کی زندگی متاثر ہوتی ہے, اور آپ پریشان ہوتے ہیں, اور پھر سم ٹائم ہمیں اپنے ٹریک پہ آنے کے لیے سال لگ جاتے ہیں. ایسے ہی ہے. کبھی کبھار جب آپ ہائی وے پہ جا رہے ہیں اور اپنا ایگزٹ بھول جائیں تو پھر رانگ ایگزٹ لے کے آپ دوبارہ سے اس ہائی وے پہ آنے کے لیے بڑا لمبا چکر کاٹ کے آنا پڑتا ہے. سو یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ دیٹ. میرے عزیزو, میں نے دنیا پر غلبہ حاصل کرنا ہے, تو ہم کیسے غالب آ سکتے ہیں؟ سوائے یسوع کے اور کوئی غلبہ نہیں ہے. ہاللویا. سوائے یسوع کے اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. سوائے آپ کے اور میرے خداوند یسوع مسیح کے دنیا پر, بیماریوں پر, موت پر, اور بدروحوں پر, ابلیس پر کوئی اور غالب نہیں آیا. دنیا کا کوئی انسان جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے وہ سب قبر کے اندر ہے, لیکن سوائے یسوع کے جو بیک وقت انسان اور خدا تھا,
اور اس نے इंसान बनकर तमाम इंसानों के गुनाहों को सलीब पर उठाया सिवाय यीशु के मेरे अजीजों, और वही दुनिया के ऊपर गालिब आया है। मेरे अजीजों, हमें गालिब आना है। गालिब आने वालों के लिए सारे वादे हैं। खुदा के कलाम में अगर आप मुकाशवा की किताब में पढ़ें तो वहां लिखा है कि मैं उन लोगों को जो गालिब आए हैं जिंदगी का ताज दूंगा। हालेलुया, हालेलुया, जिंदगी का ताज। गालिब आने वालों के लिए सारे वादे हैं। जो हार गए हैं, जो गुनाह में पड़ गए हैं, जिन्होंने कॉम्प्रोमाइज कर लिया है इब्लीस के साथ, उनके साथ कोई वादा नहीं है। वादा किन के साथ है? जो गालिब आए, जो खुदा के साथ लिपटे रहे हैं, जो यीशु के साथ जुड़े रहे हैं। हालेलुया। अगर आप देखें कलाम मुकद्दस में लिखा है यूहन्ना के खत के अंदर, जो खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आया है। तो हम खुदा से पैदा हुए। जब हम यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं तो हमारा नया जन्म यीशु मसीह के अंदर होता है। हालेलुया। नई पैदाइश का हम तजुर्बा करते हैं। हम नई पैदाइश के साथ नए हमें कपड़े मिलते हैं, नया लिबास मिलता है, रूहानी लिबास होता है, नया जिस्म, नई सोच, नई रूह, नई जान और नया मिशन। हालेलुया। नया मिशन होता है, नया मालिक होता है। सब चीजें पुरानी जो है वो जाती रहती है, सब नई हो जाती हैं और फिर हम नई सोच के साथ हम गालिब आते हैं। हम खुदा से मेरे अजीजों पैदा हुए हैं, इसीलिए हम खुदा के बेटे हैं। हालेलुया। क्योंकि हमारी पैदाइश कहां से हुई है? खुदा से हुई है। आप खुदा के लोग हैं, और जब खुदा के लोग पुकारते हैं तो खुदा फौरन उनकी सुनता है। जब खुदा के लोग रोते हैं, चलाते हैं, आंसू बहाते हैं, दुआ के अंदर खड़े हो जाते हैं, जब खुदा के लोग मिलकर किसी एक काम के लिए जमीन पर मुत्तफक हो जाते हैं, दुआ में खड़े होते हैं, आसमान पर हो जाता है। हालेलुया। आपकी दुआएं सुनी जाती हैं। मैंने आज तक अपनी जिंदगी में कभी भी कोई ऐसा काम मैंने नहीं देखा जो मेरा पूरा नहीं हुआ। मैंने अपनी लाइफ हिस्ट्री के अंदर आज तक कभी भी कोई ऐसी चीज जो मैंने मांगी और मुझे ना मिली हो मैंने नहीं देखी है। हालेलुया। हाँ, टाइम जरूर लगा। हो सकता है मुझे 5-6 साल लग गए। किसी एक काम के लिए मैं दुआ कर रहा हूं और मुझे बहुत अरसा दुआ करनी पड़ी। समटाइम गॉड इज प्रिपेयरिंग योर वेज। खुदा आपके रास्ते बना रहा होता है। कई दफा आप उन चीजों को हासिल करने के लिए आपकी जिंदगी का बहुत अरसा गुजर जाता है, लेकिन खुदा आपके लिए रास्ते बनाता है और आपकी तमाम दरखास्तों को, मिन्नतों को सुनता है। हालेलुया। हम जो खुदा से पैदा हुए हम गालिब आ सकते हैं। कलाम कहता है मगर हम उसके वसीले जो हमसे मोहब्बत रखता है सब चीजों पर गालिब आए हैं। सब चीजों पर गालिब आए। हालेलुया। बोले, हम सब चीजों पर गालिब आए हैं। आप गालिब आए हैं। आप घबराए ना, आप इस दुनिया पर गालिब आए हैं। कौन सी चीज चाहिए? अच्छी जॉब चाहिए? खुदावंद मैनू अच्छी जॉब चाहिए, खुदावंद देने के लिए तैयार है। खुदा मुझे शिफा चाहिए, खुदा देने के लिए तैयार है। कौन सी ऐसी बीमारी है जो यीशु से बड़ी है? मुझे बताएं। आज भी वो बीमारियां जिनका जिक्र बाइबल मुकद्दस के अंदर है, आज भी उसका कोई इलाज नहीं है। कौन डॉक्टर मौत का इलाज कर सकता है? यीशु ने मौत का भी इलाज कर दिया। लाजर को जिंदा किया, कई मुर्दे जिंदा हुए। यीशु के शागिर्द रसूल मुर्दों को जिंदा करते रहे। मेरे जीजों, मगर हम यीशु के वसीले से जो हमसे मोहब्बत रखता है सब चीजों पर गालिब आए हैं। मेरे जीजों, वी हैव टू टेक हार्ट। और हमें दुनिया के ऊपर गालिब आने के लिए इस साल के अंदर खुदावंद फतह दे रहा है। भरोसा करना शुरू करें। आप देखें, खुदावंद यीशु मसीह पर भरोसा रखने से आप पानियों के ऊपर चलने का तजुर्बा कर सकते हैं। कौन दुनिया में पानियों पर चलता है? हम चल सकते हैं। हालेलुया। हम चल सकते हैं। वो कौन सा काम है जो हम इंसान होते हुए, खुदावंद पर ईमान रखते हुए हम नहीं कर सकते? आप जरा गौर कीजिए, पतरस जो है वो पानियों पर चलने का तजुर्बा करता है। हालेलुया। आप भी कर सकते हैं। आए दुआ के अंदर बैठना शुरू करें। आए खुदावंद पर भरोसा करना शुरू करें। आप जब यीशु मसीह पर भरोसा रख के आप खुदा के साथ एक रिश्ता इस्तवार करते हैं, आप अपने जिस्म को खुदा के साथ एंगेज करते हैं, अपनी रूह को, अपनी जान को, तो वो आपकी कामयाबी का पहला दिन होता है। हालेलुया। वो आपकी कामयाबी का पहला दिन होता है और उसके बाद कामयाबी होना शुरू हो जाती है। अगर औलाद नहीं है, आज से दुआ शुरू कर दे, औलाद होना शुरू हो जाएगी।
खुदा नामुमकिनात का खुदा है। मुसीबत में ईमान रखना शुरू करें। जब हम मुसीबत उठाते हैं, आए ईमान को डेवलप करें। आए अयूब की मानद अपने ईमान को खुदा के ऊपर रखना शुरू करें। कलाम क्या कहता है? अयूब ने शदीद मुसीबतें बर्दाश्त की, लेकिन खुदा पर ईमान रखना नहीं छोड़ा, और आखिरकार खुदा ने उसे बरकत ही दी। हालेलुया। खुदा ने उसको क्या दी? बरकत। कई दफा हमें जंग करनी पड़ती है अपनी बरकत को रिसीव करने के लिए। आप देखें, याकूब ने खुदा के साथ जंग की अपनी बरकत को लेने के लिए। फरिश्ते के साथ वो लड़ता रहा, और सारी रात वो लड़ता रहा कि मैं तुझे ऐसे नहीं जाने दूंगा जब तक तू मुझे बरकत नहीं देगा। सो समटाइम हमें खुदा के साथ और ज्यादा, खुदा के साथ डीप इनसाइट, खुदावन के साथ मिन्नत, और ज्यादा अपनी बरकत के लिए दुआ करनी पड़ती है। समटाइम हमें खुदा के साथ और ज्यादा बैठना पड़ता है, दुआ में बैठना पड़ता है। मुसीबत ईमान बढ़ाने का जरिया बनती है। मेरे अजीजों, कई दफा हमें मुश्किलात तो आती हैं, लेकिन एक चीज हमेशा याद रखें, जिसका नाम आप ले रहे हैं वो नाम बहुत बड़ा है। हालेलुया। जिस नाम से आप खुदा से मांग रहे हैं वो नाम बहुत बड़ा है। दुनिया में कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसके नाम से खुदा से मांगा जाए, लेकिन सिवाय यीशु के और कोई नाम इंसानों को नहीं दिया गया। आसमान के तले और जमीन के ऊपर एक ही नाम बख्शा गया जिसके वसीले से निजात है। मेरे अजीजों, गालिब आने वालों में शामिल हो जाएं। गालिब आने वालों में शामिल हो। आपके पास हर रोज एक गवाही होनी चाहिए, भाई साहब मैं गालिब आ गया, भाई साहब जो मैंने दुआ की थी पिछले साल खुदा ने पूरी कर दी, भाई साहब जो आज मैं दुआ में रख रहा हूं, मेरा ये टारगेट है कि इसी साल में खुदा मुझे देगा। हालेलुया। कोशिश करें, एफर्ट करें, हमें अपने आप को तैयार करना है। और खुदा एकदम से कई दफा चीजें नहीं करता, एकदम से चीजें नहीं होती हैं। रातों रात आप अमीर नहीं बन सकते हैं, रातों रात आपकी गरीबी नहीं जा सकती, रातों रात आपकी बीमारी नहीं चली जाती। कई दफा आपको बहुत ज्यादा खुदा के साथ एक गहरा रिश्ता इस्तवार करना पड़ता है। उसके लिए क्या आप तैयार हैं? कौन कौन तैयार है? मुश्किल ये है, और खुदा से ना चलना, पता कि कई दफा हमें उस दरवाजे के बाहर पता नहीं, भाई साहब शांति दसे नहीं सी खुदा से ना चलने का मतलब है होता है। खुदा के साथ चलने का मतलब पता क्या है? सारे गाने बंद, फिल्मा बंद, ड्रामे बंद, बुरी बातें बंद, एक दूसरे दी नुक्ताचीनी बंद, एक दूसरे दियां चुगलियां बंद, ऐबजोई बंद, गाली गलोच बंद, शराब नोशी बंद, नशे बंद। वो है सारी चीजें। पैसा फिर जरा थोड़ा जा इंतजार कर लीजिए, थोड़ा जा वेट कर लो, एक साल लंघ लेना, मेरी शादी हो जाए, उसके बाद फिर मैं खुदा वाला आऊंगा। फिर भाई साहब जाने, हाँ भी शादी होगी, होन खुदा वाला, भाई साहब एक बच्चा हो लैन दो, मतलब बच्चियां चुपावांगे, होर जिम्मेदारियां, हाले तो इंजॉय दा टाइम। चलो बच्चा हो गया, पैसा फिर गया, हाँ भी आ जा, दुआल आ जा हुन। ओ भाई साहब मेरी गल सुनो, काम ही इन्ने होंदे ने, सुबह तो शाम, शाम तो दोपहर, दोपहर तो रात, पता ही नहीं चलदा किहड़ी दुआ। सानू तो नहीं पता चलता, साडा बिल ही ना आ जाता है। की करिए, दुआ नहीं होंदी साडे कोल। थोड़ा जिहा टाइम होर लंघ लैन, 2-4-5 बच्चे हो जाए, फिर असीं वेले हो जाएंगे शादियां शुदियां करा के, फिर असीं खुदा खुदाई करना। तो फिर जो कबर च लत्तां होंदियां, भाई साहब होन दुआ कर दिओ, बस होन जान वाली जे रूह साडी, क्यों जी, होन दुआ कर दिओ, रूह जान वाली जे। ये असल में हमारी कहानी है जो हम असल में है, ये प्रॉब्लम हमारे साथ है। So, हमें क्या करना है? मेरे वी हैव टू थिंक अबाउट दैट कि हमें खुदा के साथ कैसे रिश्ते में आना है। 2025 आ गया है, गुजर भी जाएगा। कितने साल आपकी जिंदगी में आए हैं, हमारे बच्चे हो गए, बड़े हो रहे हैं, जवान हो रहे हैं, लेकिन हमारा खुदा के साथ रिश्ता है ही नहीं है, खुदा के साथ ईमान नहीं है। हम खुदा के साथ उस तरह से चलते ही नहीं हैं जैसे एक गालिब आने वाला शख्स चलता है। हालेलुया। यीशु मसीह जब जमीन पर चलते थे, वो गयूर थे, वो गैरतमंद थे, वो बा इख्तियार शख्सियत थे। कोई उनके ऊपर खड़ा होकर उनको कुछ कह ही नहीं सकता था। फकीर, फरीसी, शरा के आलम, तमाम यहूदी, तमाम रोमी उस पर हाथ नहीं डाल सकते थे, क्योंकि उसके अंदर इतनी कुदरत थी, इतना इख्तियार होता था, और वो खुदा से डरते हुए उस पर हाथ नहीं थे डालते, कहीं इसके मुंह से कुछ निकले और हम पर वो होना चाहिए। जब खुदा यीशु मसीह ने उस अंजीर के दरख्त के ऊपर लानत की, तो वो लानत भी पूरी हो गई, और फौरन वो अंजीर का दरख्त सूख गया।
یسوع دے منہ دے الفاظ پورے ہوتے ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح زندگی دینے کے لیے آئے تھے، لعنت کرنے کے لیے نہیں آئے تھے۔ یسوع آپ کو زندگی دینے کے لیے آیا، لیکن ایک وقت آئے گا جب وہ بلکہ ایک اور ہستی بن کر آئے گا، اور وہ ایک غیرت مند، غیور، زبردست سورما کی مانند آئے گا، اور پھر اس کے منہ میں محبت کے الفاظ نہیں ہوں گے، پھر اس کے منہ کے اندر اطمینان کے الفاظ نہیں ہوں گے، پھر اس کے منہ میں صرف عدالت ہوگی، اور وہ صرف قوموں کی عدالت کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ پھر تاٹی بھی عدالت ہوئے گی۔ اس لیے میرے عزیزوں، آئیں غالب آئیں اور خدا کے وعدوں کو یاد کرتے ہیں۔ اطمینان آپ کے لیے ہے، تسلی آپ کے لیے ہے، غلبہ آپ کے لیے ہے، مصیبتوں سے رہائی آپ کے لیے ہے۔ خدا ہمیں یاد کراتا ہے کہ ہم دنیا کے اندر مشکلات تو اٹھا رہے ہیں، لیکن خاطر جمع رکھے خداوند غالب آیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند غالب، بولے خداوند غالب آیا ہے۔ یسوع فاتح ہے، یسوع فاتح ہے۔ ہماری ہمت جو ہے وہ ہمارا بھروسہ صرف اور صرف یسوع پر ہونا ضروری ہے، تبھی ہم اس دنیا پر غالب آ سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، آئیں دعا میں کھڑے ہو جائیں۔ ہاللیلویہ۔